बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी तारीफ़ें आसमानों के रब के नाम और दरूदों के हार मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको खुश आमदीद कहता है। ज़िला गुजरात की सियासत और सियासत का महवर हल्का NA 71 जो आइंदा नई हल्का बंदियों के बाद NA 62 हो जाएगा, उसमें एक बड़ा जमा हुआ उम्मीदवार MNA है मौजूदा नून लीग के, डिवीजनल सदर भी हैं गुजरांवाला डिवीजन के, चौधरी आबिद रजा। उन्होंने अपने हलके में तामीर व तरक्की की एक दास्तान रकम की है और अब आज एक बड़ा ऐलान सामने आया है। उनके मद्दे मुकाबिल काफ लीग के इंतहाई नो आमोज और नौजवान सियासतदान चौधरी मूसा इलाही, उन्होंने 2 अरब रुपए के बड़े पैकेज का ऐलान कर दिया NA 71 की तमाम यूनियन काउंसिल्स के लिए। इसके अलावा कोटला अरब अली खान के लिए उन्होंने 3 बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स जो हैं उनका भी ऐलान किया है। आज के इस खसूसी व्लॉग में मैं इसी पर बात करूंगा कि क्या कुलिया रखा गया है कि हर यूनियन काउंसिल को इस 2 अरब में से कितने पैसे मिलने जा रहे हैं, कोटला के वो 3 बड़े मंसूबे और उनकी अफादियत क्या है, और अब मूसा इलाही का ये पैकेज आने के बाद क्या उनको सियासी तौर पर आइंदा इलेक्शन में फायदा पहुंचेगा। ये है मेरे आज के इस खसूसी व्लॉग का मौजू। सबसे पहले तो मैं आपको खबर दे दूं कि चौधरी मूसा इलाही की जानिब से, चूंकि परवेज इलाही जो ही वजीर आला पंजाब बने हैं, इसका सियासी फायदा ला महला गुजरात में उनको हो रहा है और अब चौधरी मूसा इलाही भी इससे, इस हैसियत से भरपूर और फौरी, क्योंकि पाकिस्तान में हालात का कुछ पता नहीं चलता कि रात को सो के उठें सुबह असम्बलियाँ तहलील हो जाएं या वजारत आला पर ही कोई शब खून मारा जाए। तो मूसा इलाही को ये पता है अच्छी तरह से और फौरी तौर पर उन्होंने इस पैकेज को मंजूर भी ना सिर्फ करवा लिया है बल्कि इन स्कीमों के अखबार में टेंडर भी तलब कर लिए गए, इश्तिहार जारी हो चुका है। वो आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, एक इश्तिहार जो है अखबारों में छप चुका है। जी नाज़रीन, तफसील में आपको बताने जा रहा हूं कि चौधरी मूसा इलाही ने हल्का NA 71 उसकी तमाम यूनियन काउंसिल्स के लिए जो फंड्स चाहिए होते हैं, जो मामूली नौयत के काम होते हैं तमाम देहात में, गलियों नालियों की तमीर, निकासी आपके नाले, इनके लिए उन्होंने 2 अरब 2 करोड़ रुपया मंजूर करवा लिया है। और कुलिया ये बनाया गया है कि उनके हल्का इंतखाब की जितनी भी यूनियन काउंसिल्स हैं, हर यूनियन काउंसिल को 5 करोड़ रुपया इस मद में दिया जाएगा। जी नाज़रीन, और इसके लिए बाकायदा तौर पर गुजरात का जो महकमा है मकामी हुकूमत और देही तरक्की, लोकल गवर्नमेंट और कम्युनिटी डेवलपमेंट, उसका जो विंग है सिविल डिवीजन, उसने बाकायदा तौर पर इन तमाम मनसूबा जात के लिए यूनियन काउंसिल वाइज टेंडर जारी कर दिया है, इश्तिहार जारी कर दिया है अखबारात में और मुख्तस कर दिए हैं 5 करोड़ हर यूनियन काउंसिल को। इसमें चौधरी मूसा इलाही का हल्का NA 71 NA 62 यानी कि उसमें कोटला थाना, गुलियाना थाना, खारियां की जितनी यूनियन काउंसिल्स आती हैं और इसके साथ तहसील सराय आलमगीर की तमाम यूनियन काउंसिल को भी शामिल कर लिया गया है। तो खबर यह है कि चौधरी मूसा इलाही एक बड़ा पैकेज ले आए हैं 2 अरब 2 करोड़ रुपए का, और उनके हल्का इंतखाब की तमाम यूनियन काउंसिल में मसावी तौर पर 5-5 करोड़ रुपया वो रिलीज कर दिया जाएगा। अब नाज़रीन, कोटला अरब अली खान जो कि इस पूरे इलाके की सियासत का मरकज़ व महवर है, और इसीलिए चौधरी मूसा इलाही ने ज़रूरत समझी कि वो कोटला में घर बनाए। उन्होंने घर भी बना लिया है, ज़हूर इलाही हाउस कोटला अरब अली खान, वो आबाद है और वहाँ बाकायदा तौर पर हफ्ते में एक आध दिन जो उनके तर्जुमान हैं चौधरी वजाहत हुसैन के ज़हूर इलाही हाउस के हमीदुल्लाह भट्टी, उनको हिदायत जारी की गई हैं। वो पूरा दिन कोटला में ज़हूर इलाही हाउस में बैठते हैं, लोगों के मसाइल सुनते हैं और उनको हल करवाने की कोशिश करते हैं। कोटला अरब अली खान के 3 बड़े मंसूबे हैं जिनके लिए चौधरी मूसा इलाही ने वज़ीर आला पंजाब से रजू कर दिया है। इब्तदाई सर्वे और तखमीना जात के बाद ये तीनों मनसूबा जात जो हैं ये वज़ीर आला की टेबल पर हैं और अब उनकी ख़त्मी मंजूरी का इंतज़ार है। सबसे बड़ा मनसूबा है जी कोटला अरब अली खान में जो सिविल हस्पताल है उसको अपग्रेड करके तहसील हेडक्वार्टर लेवल का अस्पताल बनाया जाना, यानी THQ लेवल का अस्पताल बना दिया जाएगा
اور یہ ہر لحاظ سے علاقے کی ضرورت بھی ہے، اور کوٹلہ کی جو ہسپتال کی عمارت ہے اس میں اتنی گنجائش بھی ہے توسیع کی، کیونکہ جب کوٹلہ میں گرلز کالج اور سول ہسپتال کے منصوبے بنائے گئے تھے 2002 میں، اس وقت بھی پرویز الہی کا دور تھا، تو کوٹلہ کے باسیوں نے، خاص طور پر کسانہ محلہ کے باسیوں نے، زمینداروں نے، کاشتکاروں نے بے مثال قربانی کی لازوال داستان رقم کر دی تھی کہ ان کی قیمتی اراضی جو برلب سڑک ہے کوٹلہ دلاور پور روڈ پر، لاکھوں کی اراضی انہوں نے اس پر کھڑی فصلیں تھیں وہ قربان کر دی تھی اپنی آنے والی نسلوں کے مستقبل کے لیے۔ تو 35 کنال گرلز کالج کے لیے رکھی گئی تھی، جس پر گرلز کالج تعمیر ہو گیا، اور 35 کنال اراضی دی گئی تھی سول ہسپتال کوٹلہ کو، اور یہاں خاصی گنجائش ہے۔ تو پچھلے دنوں جو ڈپٹی کمشنر گجرات جو بھی آتا ہے کوٹلہ، جب انہوں نے سول ہسپتال کا وزٹ کیا تو انہوں نے کہا کہ ہم تو حیران ہیں کہ اتنی بڑی جگہ ہے آپ کے پاس، تو ہر لحاظ سے آپ ڈیزرو کرتے ہیں کہ اس ہسپتال کو اپ گریڈ کر کے تحصیل لیول کا ہسپتال بنا دیا جائے۔ تو اب یہ خواب شرمندہ تعبیر اللہ کرے ہونے والا ہے۔ چودھری موسیٰ الہی نے چودھری پرویز الہی کو باقاعدہ طور پر یہ پروپوزل بھجوا دی ہے کہ سول ہسپتال کوٹلہ کو اپ گریڈ کر کے اس کو تحصیل لیول کا، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کی سطح کا ہسپتال بنا دیا جائے۔ جی ناظرین، دوسری جو بڑی خبر ہے کوٹلہ کے میگا پروجیکٹس کے حوالے سے، کوٹلہ میں ریسکیو 1122 کا قیام۔ جی ہاں، میں نے جس طرح بتایا کہ کوٹلہ پورے علاقے کا مرکز ہے، 100 دیہات ہیں آزاد کشمیر کے بارڈر تک کہ جن کے باسی کوٹلہ اپنی ذاتی ضروریات زندگی کے لیے، اشیاء ضروریہ کی خریداری کے لیے، بچوں کی تعلیم کے لیے، علاج معالجے کے لیے، اور کوٹلہ آ کر لاہور راولپنڈی جانے کے لیے ٹرانسپورٹ پکڑنے کے لیے کوٹلہ کا رخ ضرور کرتے ہیں۔ تو کوٹلہ ہر لحاظ سے مرکز ہے، ریسکیو 1122 کا قیام یہاں از حد ضروری ہے۔ اور پچھلے دنوں ایک مہربانی کی تھی ریسکیو نے کہ ایک گاڑی کھڑی ہوتی تھی سول ہسپتال کوٹلہ میں، لیکن کوٹلہ والوں کی قسمت، اس کو واپس منگوا لیا گیا اور وہ اس کو کھاریاں بھجوا دیا گیا۔ اب چودھری موسیٰ الہی نے پرویز الہی صاحب سے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے، یہ بھی پروپوزل ان کو بھجوا دی ہے کہ کوٹلہ میں ریسکیو 1122 کا باقاعدہ سینٹر منظور کیا جائے اور اس کی عمارت تعمیر کی جائے۔ یہ ایک بہت بڑا تحفہ ہوگا کوٹلہ کے عوام کے لیے۔ تیسرا بڑا منصوبہ بتانے جا رہا ہوں جو میگا پروجیکٹ کی صورت اختیار کرنے والا ہے، وہ بھی ہے کوٹلہ دلاور پور جگواں روڈ۔ بڑی اہم شاہراہ ہے، کوٹلہ سے جلال پور سوپتیاں، جلال پور جٹاں، ٹانڈا کڑیاں والا کو ملانے والی۔ اس کی حالت عرصے سے انتہائی ناگفتہ بھی۔ اس کے بڑے اعلان ہم سنتے ہیں جی کہ فلاں نے منظور کروا لی، فلاں نے منظور کروا لی۔ ابھی کچھ لوگ سوشل میڈیا پر پوسٹ کر رہے تھے کہ چودھری لیاقت بھدر ایم پی اے ہیں، اب چونکہ کوٹلہ اور اس سے ملحقہ دیہات ان کے حلقے میں شامل نہیں تھے، لیکن اب جو نئی حلقہ بندیوں کے بعد ان کا حلقہ بننے جا رہا ہے اس میں کوٹلہ اور نواحی دیہات شامل ہیں۔ اس وجہ سے لوگوں کا مطالبہ بڑھ گیا۔ چودھری لیاقت بھدر صاحب نے ان کو خوشخبری دی ہے کہ عنقریب اس سڑک پر کام شروع ہونے والا۔ میری اطلاعات یہ ہیں کہ جو اے ڈی پی بنتی ہے، سالانہ منصوبے بنتے ہیں بجٹ کے بعد، اس میں یہ اسکیم شامل ہے کوٹلہ جگواں دلاور پور روڈ، لیکن ابھی تک اس کے لیے فنڈز مختص نہیں ہوئے۔ اب چودھری موسیٰ الہی نے اس سڑک کی تعمیر کے لیے، توسیع کے لیے فوری طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب سے فنڈز مانگ لیے ہیں۔ کوٹلہ دلاور پور جگواں روڈ 32 کلومیٹر اس کی طوالت ہے اور اس کو کارپیٹ روڈ بنایا جانا مقصود ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب چودھری موسیٰ الہی یہ 3 بڑے میگا پروجیکٹس، کوٹلہ میں ریسکیو 1122 کا قیام، کوٹلہ کے سول ہسپتال کی اپ گریڈیشن اور کوٹلہ جگواں دلاور پور روڈ، کتنی جلدی ان پر کام شروع کروا دیتے ہیں۔ یہ امتحان ہے چودھری موسیٰ الہی کا۔ ناظرین، اب اس کے بعد یہ خبر ہے اور ان کے ترجمان نے بتایا کہ اب NA71 کی جو سڑکیں ہیں بڑی اہم پورے NA71 میں، اس پر کام جاری ہے، پائپ لائن میں ہے اور عنقریب اس کا اعلان کیا جانا ہے۔ تو ناظرین، اب ہم آتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل ظاہر ہے سکورنگ ہے، مائلیج لیتا ہے ہر سیاستدان، اس کو یہ ایج جاتا ہے کہ جس کی حکومت ہوتی ہے وہ فنڈز زیادہ سے زیادہ اپنے حلقے کے لیے لیتا ہے تاکہ آئندہ آنے والے الیکشن میں یہ اس کا عوام کے پاس جانے کے لیے ایک جواز بنتا ہے اور نعرہ بنتا ہے۔ تو موسیٰ الہی کو حق پہنچتا ہے کہ اگر ان کے خاندان کے پاس پنجاب کی وزارت اعلیٰ ہے تو وہ اس کو استعمال کریں۔ NA71 میں انہوں نے ایک بڑا مارکا لڑنا ہے، تو اب ان کے پاس گراؤنڈز پر فنڈز آ گئے ہیں تو وہ ان فنڈز کو فوری طور پر اپنے حلقہ انتخاب میں یوٹیلائز کر رہے ہیں، کرنا چاہ رہے ہیں، کچھ اور منصوبے لا رہے ہیں۔ تو اب تو کھیل انگلیوں پر ہے کیونکہ کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہو چکا ہے۔
पंजाब हुकूमत जो है उसके बारे में नून लीग और पीडीएम की पूरी हुकूमत दरपे है कि इसको फौरी गिरा दिया जाए। और अब तो नून लीग के वज़रा तारीखें भी देने लगे हैं कि अनकरीब ये हुकूमत जाने वाली है। तो अब मूसा इलाही के पास हर पल गनीमत, फौरी तौर पर उनको ये फंड्स जो हैं इन पर इनके अजरा के बाद काम ऑन ग्राउंड शुरू करवाना होगा, ताकि कल कल को हुकूमत अगर ख़त्म भी हो जाती है तो आने वाली हुकूमत अगर इनको ख़त्म करवाएगी तब भी वो मुजरम ठहरेगी, और अगर रोकेगी तब भी मुजरम ठहरेगी, और अगर बनवाएगी तो मूसा इलाही उसका क्रेडिट ले लेंगे। नाज़रीन, दूसरी जानिब कुछ दिन पहले चौधरी आबिद रज़ा ने, चूँकि पंजाब में तो उनकी हुकूमत नहीं है, मरकज़ में उनकी हुकूमत है, उन्होंने अपने हल्का इंतखाब के 33 देहात का सर्वे जो है उसके लिए महकमा सुई गैस को लिख दिया है। सर्वे शुरू होने जा रहा है। उन्होंने मुतालबा किया है कि मेरे हल्का इंतखाब के बड़े अहम 33 गाँव जो हैं उनमें फौरी तौर पर सुई गैस का सर्वे करवा के तखमीना लागत दिया जाए, ताकि मैं वफाकी हुकूमत से उसके फंड्स हासिल कर सकूँ। नाज़रीन, सूरत हाल बड़ी दिलचस्प है। देखना यह है कि हल्का NA 71 में आने वाले इलेक्शन में लोग क्या तमीराती कामों को, तरक्याती कामों को तरजीह देंगे, या उनके मुकाबले पे, मूसा इलाही के मुकाबले पे और उनके इतने 2 अरब के पैकेज और मेगा प्रोजेक्ट्स के बावजूद क्या इस हल्का इंतखाब के लोगों का इंतखाब चौधरी आबिद रज़ा की शख्सियत होगी, जो पहले ही बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट करवा चुके हैं। दंगल तगड़ा है, मुकाबला कांटेदार है, और टक्कर के लोग हैं एक दूसरे के मद्दे मुकाबले। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा।